मुफ्तरयात द कुरान इज़्मत द कुरान न मालूमेगी, द कुरान न द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शान मालूमेगी, द कुरान न द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक मालूमेगी, द कुरान न द अल्लाह ताला वहदानियत दलाइल अक़लिया नक़लिया फ़ौक़ी तहती अर्दी जवी और दुनियावी उखरवी अगर टोल बदलता बयान की कुरान को है। अल्लाह दे मुसलमानान द कुरान मीना फजल के वाजिब मवाहिबुर रहमान की यो सड़े वही जिसदी मुसलमान पातिश में आखिर वक्त की न दे कुरान तो मुतवज्जी की बीद कुरान द मुसलमान पाते के दिल कुरान अमुंगा तासु मुसलमानान में द कुरान और उलमाए रात पर मुकबरा की वही जुमा की वही अफ्तार की वही जाय पर जाय देख बला गाल खलासी जब मुंगा तासु के दा इस्लाम जुमले इस्लाम ने इस्लाम खबर करूंगा कदानी सु खबर सिर्फ नाम नामिश रिया सुमअत अज़दुल खबर कुरान में ला युजाविज़ तराकीम दमरून कतब इनदी अमल तबन तैयारी रो अल्लाह ताला दे हर लायक मुसलमान द कुरान खिदमत की अल्लाह ने तरफ आदर करती। सूरह इखलास द मख की सूरत की कम अज़ाबुन दी और कम कस लअनत दे कम मुआनिद दे क खज़दा व क सड़े दे चिर इस्लाम और पैगंबर और अल्लाह सर शरीक जोड़ई पहरस मके चिरे पहर को न माने दे पहर जमाने की दे दागा आकिबत ता रखा और अल्लाह द खबासत उस पूरी जिक्र का वली द अल्लाह सुजत करो तुमरा जुर्अत करो तो तफसीर लिखी गडे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पसराग इस्तिवा अहवानी गुजार करो पावलास माने अल्लाह वे तब्बत यदा अबी लहब मुतब दद मुज़म्मत दद खबासत रज़ालत का मसल तो हलाकत जिल्लत द कुर्ब क़यामत पूरे बज़िक्र की तो कुल हुवा अल्लाहु अहद कि अल्लाह ताला द द्वारो क़िस्म व अज़ाबुन निजात चितब द रज़ालत नखलास खबासत न अखलास शराफत पर तमिलावशी इज्जत पर तमिलावशी द अल्लाह क़ुर्बत पर मिलावशी द अल्लाह मारिफत को बीजनी खुद कुरान त मुतवज्जी न अदी की अदावत और पदी की मारिफत द अल्लाह ताला ज़िक्र सूरह इखलास पस्त सूरह लहब नरावो व तरतीबी उस्मानी सवाल वही यहूदियान सवाल करे दे यो तफसीर की नस्वारा सवाल करे दे बल वही मुशरिकान सवाल करे दे द्री रिवायतिन राज यहूदो नस्वाराओ मुशरिकान तब कम यो वक्ती द्री वाला सही दिखा दिस्पी मचान टोल यहूदी दिस्पी पे मचानो के वे खाबदी काफिर टोल यहूदी अल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा क यहूदी दे के नसरानी दे के मुशरिक दे क दहरी दे के आर्यो बनादा आज दिस्पी मचान दी टोल दा सवाल करो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तराल तजिमु यो खुदाई तबली और मुन तवाई यो खुदाई उमने इलाहुकुम इलाहु वाहिद तमम तदावाए क्यों मन या तमम तलख्फल रब तारीफ बयान का सिफत बयान का बल हदीस करादी नसब बयान का दा सवाल हो चर्च काफिर सवाल करे दे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मान ली अल्लाह जवाब रा ले करे देखा जिब्रील अलैहिस्सलाम का जवाब रा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब नहीं देवर करे अल्लाह का जवाब और को द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लगाड़े में जवाब रहा है कुल हुवल्लाहु अहद का जवाब रहा है
अल्लाह ताला वही हुआ है वर्ता है दे सवालों के यहूद और नस्वाराओं मुशरिकानों अल्लाह जवाब रावली दो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब न को इयातूनक बिमसलिन इल्ला जीनाक बिलहक़ व अहसन तफसीरा दे रातन न की तात पे सवाल सरा मगर जब रातन को पे जवाब हक़ सरा किस्सा बिल बयान तफसीर में कुल हुआ है एज़मा हबीबा तो कुल के अवल इस बात से रिसालत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि तज़मा रसूल तो आया जिन इंस्ता यहूद नस्वारा और मुशरिकान होता अरब अजम होता तमामी दुनिया का जवाब वर्का जिन इंस्ता नूर पे आतफ किया हुवल्लाहु अहद वो शान डाले उलमा चाहिए कर रही शान डाले अल्लाहु अहद अल्लाह ताला ला शरीक अल्लाह ताला शरीक निश्चय जवाब अल्लाह अहद अल्लाह ताला ला शरीक अल्लाह यकियो तो की माना के कुल हुआ है वो शानदार अल्लाह अहद अल्लाह यकियो किंतु तो मानो मंगतो इब्न अब्बास हिब्रुल उम्मत मेरी दी कि चरता उलमा को वाहिद व हद की फर्क लिजादी बहरुन दी मंगा का फर्क न तो इब्न अब्बास हिब्रुल उम्मत वही कि अल्लाह ने रुस्त अहद राजी माना में ला शरीक कुल हुआ है एज़मा हबीबा तमामी दुनिया का जवाब का हुआ शानदार है अल्लाह अहद अल्लाह ला शरीक है अल्लाह से शरीक निश्चय न पर ज़ात की न पर सिफात वजूबिया और अल्लाह की सिफात वजूबिया अल्लाह शरीक नहीं शरीक दी ये सिफात को सर मखलूक शरीक ने दे दाता उसको दाए नवाए अल्लाह अहद अल्लाह ला शरीक दे मतलब सरावत अल्लाह मौजूद अल्लाह मौजूद बदी जुमला की रद रागे पर दहरियान उबान रद रागे पर आतश परस्त उबान रद रागे पर दुनियान उबान आतश परस्त दुनियान दहरियान नूर फिरक बातिला बदी दुनिया के लिए दी पागटुल उबान रद रागे कि अल्लाह अहद अल्लाह मौजूद अल्लाह ला शरीक दे और अल्लाह मौजूद दे द अल्लाह मौजूद माने दलाइल सनी न अल्लाह वही जिस्म के आसमान तक हुआ करता नी गुरूर तक हुआ नी मखलूक तक हुआ बरो बहर तक हुआ दा दलाइल दिनों को दा अल्लाह ताला को वहदानियत माने वफी कुल्ल शैइन लहू आयतुन तदुल्लु अला अन्नहु वाहिद हर गयाई कि अज़मीरु यद वहदहु ला शरीक लहु यद तजल्ला तेरी जात का सूबसू है जिधर देखता हूँ वही तू ही तू वो हर रेज़स्त नूरत दर हम आजा तू ही बेजा व नूरत दर हम आजा अल्लाह ताला दाती शान ने दासी इज़्मत दे कस नदानंद की मंजिल गही आयार गुजास ई कदर हस्त की बांगी जरसी में आए बस कल कल वही बराला मिस्ल सलसलतिल जरस है इधर शान दा अल्लाह इज़्मत दा अल्लाह शान आगे के नून लूली फलासिफा उकला काफिर की थी दा अल्लाह ताला पर ज़ात की बिया खबरी करी थी दा अल्लाह को वहदानियत की या तुमरा मख की तेरी काफिर की जीवी था तो अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु लम फैसला के अल बहस फी दरक ज़ात इशराकुन बहस बुंदोद ज़ात अल्लाह के मुशरिक व काफिर मुशरिक वल उज्ज अन दरक ज़ात इदराकुन उज्ज द बुंदोद ज़ात अल्लाह नजर इदराक पे दगले कामयाबी दा कि भाई नूर रान तापोज को अल्लाह वाहिद ला शरीक और पदीद जमींदार और अक़वालुन दाल जो गडबत चावी अल्लाह का कदा अल्लाह वहदानियत को समझ ये जमाना गड़ी दाल की पदी माने तो ज़यम लंटोड़ी पर जमा पे इत्तेफाक उदारी और कसनीम सुखी पलदी
هغه زمیندار سړی ولا جواب ورکړي زما دا غړي ټولي وحدانیت د الله تعالی ځکه چې الله موجود دی الله واحد لا شریک دی نور بحثونه دهریان وغیرہ وغیرہ ټولو دندان شکن جوابونه قرآن ورکړي او ورکړي دي او دغه هغه خلکو باندې ردونه کوي او اثبات توحید کوي قل اوائے اے زما حبیبا ته جواب ورکټولو لا د قیامت پورې دا جواب دی هوا دا تاسو چې سوال کوي د چا تاسو کوي هوا هو دا ذات چې تاسو سوال کوي الله تعالی احد لا شریک دا تاسو چې سوال کوي الله دی او لا شریک دی هغه سره شریک نشته الله دی الله علماء معنا کوي علم لذات واجب الوجود المستجمع لجميع صفات الكمال المنزه عن التغيير والنقصان والزوال الله پدې جمله کې الله تعالی روح پټیر لوی فرقو باندې راځو خبائث خبيثه فرقې دي داریان دي آتش پرست دي دنیان دي نور دي دنیا کې ډېر لوی بلاګانې دي سليمان عليه السلام ته تاسو شو په دنیا کې مسلمانان دي کافر دي سره منافقان مسلمانان دي هغه زمانه کې راځو ورپسې اوس دې مسلمانان نور دي چې رښتیا سوال شمارای یو کې بیا په کې نشته رسول دني حساب نو جواب ورکول اوه اے زما حبیبا هو الله دا هو شان ده الله احد الله لا شریک نو دا په دې باندې راځي دا الله توحید هغه ثابت شو او دا الله تعالی وحدانیت موضوع توحید هغه ثابت شو اوس دې مشرکانو د دنیا یو باطله بلا غلطه عقیده ده چې موږ دا شرک کوو یا خدایانو نیولې دي درې سوه شپېته خانه کعبه هم پرې ډکه کړې ده یا یزدان اهرمن یو د خیر دپاره بل د شر بل د شپې دپاره بل د رلې دپاره دا هم نیولې دي بل د دنیا دپاره بل د آخرت دپاره ده ته به یې ډېر نسبتونه کول یزدان او اهرمن ته دی موږ له خیر راکړي دا خدایان هلکه بس څه خیر درکړي په خپلو لاسو یې جوړ کړي او بیا یې ګرځې او بیا ورته ناستې عبادت یې کوي اوس په خپل لاسو باندې جوړ کړي وبود او بیا ورته پروت دا قمقل دي که نه د خره نه زیات قمقل ابراهیم علیه السلام پلار ورته وي دا خرڅ کړه هغه ګرځول وي نه خیر رسولی شي نه شر نه نفع ورکولی شي نه فایده هیڅ شی نشي ورکولی چې څوک دې عقل یې بهتر ته موږ داسې څه کوو پلار یې اریان چې دی داسې زما شیخ به په خلکو ورپسې راتلل هفتې وختو مخکې به یې وي چې هغه راړل خرڅ کړو هغې صفت وکړه هغې صفت وکړو دا اوس هندوانو ته نه ګورئ د مچانو نه ګڼ دي عقل یې الله والی دی په خپل لاس یې جوړ کړي بیا ورته څه کوي سجدې لګوي دي یایي ورته والله تعالی وی انا عند ظن عبدي بي زب ګمان د باندې په ما باندې څنګه ګمان کوي هغه ګمان ولا ورکوم هغه به دغه ګمان زله دا وبدنا هغه شی ولا برابر کړ د لرګینه ولا شی برابر کړ خارنا وغيرنا هغه اصحابي واقع او تاسو اورېدل دا ورو بوتي جوړ په سفر تل وګی شو هیڅ شی ورته نو راوای بستل ویټه کو وای بدل وړې تی جوړ کړ وړای تی په حق لا وی پړو چې خپل خدایان خلدا لا قوم دا غیا عقلو دا غیا وې الله الصمد الله تعالی صمد دی الله الصمد ډېر معنی کیږي الله الصمد هغه ذات ته وایي
अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु माना के बेनियाज थे, अल्लाह चाहत मुस्तगनी दे चाहते इज्जत थे। अल्लाह समत आगाजात तवई के कुरान और सकात लिखी तो यहूद व नस्वारा और रद राश काना या कुलान तआम ईसा अलैहिस्सलाम नूर दौड़ गए रोड़ा पड़ो अल्लाह ला याकुल वला यशरब व युतअम वला युतअम। अल्लाह समत आगाजात तवई